सऊदी अरब ने स्टेट बैंक में $3 अरब डिपॉजिट की मुद्दत में तौसीह कर दी। डिपॉजिट का मकसद ज़र मुबादला ज़खायर बढ़ाना और कोविड की आलमी वबा के इक़्तिसादी असरात का मुकाबला करने में पाकिस्तान को मदद देना है। वज़ीर आज़म का सऊदी अरब की जानिब से बड़े भाई के किरदार और पाकिस्तान से बेमिसाल मोहब्बत का खैर मकदम इक़दाम से पाकिस्तान की मुआशी सूरत हाल बेहतर बनाने में मदद मिलेगी। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर शेख मोहम्मद बिन जैद अल नाहियान को टेलीफोन। कौमी दिन पर मुबारकबाद। दोनों रहनुमाओं का दो तरफा ताल्लुकात को मजीद फरोग देने के आज़म का इआदा। वज़ीर आज़म का UAE के बानी सदर शेख ज़ायद बिन सुल्तान अल नाहियान को खिराज अक़ीदत। पाकिस्तान के लिए उनके फलाही कामों को हमेशा याद रखा जाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से चाइना कंस्ट्रक्शन थर्ड इंजीनियरिंग ब्यूरो के वफ़द की मुलाकात। पाकिस्तान में काबिल तजदीद खुसूसन शमसी तवानाई के मनसूबों में सरमायाकारी की दावत। कंपनी की जानिब से पाकिस्तान में इंफ्रास्ट्रक्चर और तवानाई मनसूबों में मजीद सरमायाकारी के अज़्म की तारीफ। वज़ीर आज़म का सैलाब मुतासरीन के लिए इमदादी अशिया की फराहमी पर इजहार तशक्कुर। वज़ीर खजाना इसाक डार की सदारत में इक्तसादी राबता कमेटी का इजलास। जापान बैंक से कर्जों की रीशेड्यूलिंग के लिए मुआहिदे की मंजूरी। खाद की दरामद के लिए स्विस सिंगापुर लिमिटेड की जानिब से सबसे कम बोली की भी मंजूरी। मुख्तलिफ वजारतों के लिए तकनीकी ज़िमनी ग्रांट्स मंजूर। काबुल में पाकिस्तान के हेड ऑफ मिशन पर फायरिंग, सिक्योरिटी गार्ड जख्मी। हमले में हेड ऑफ मिशन महफूज रहे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की हेड ऑफ मिशन पर हमले की मज़म्मत। वाक़े की फौरी तहकीकात और जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई का मुतालिबा। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी की भी वाक़े की शदीद मज़म्मत। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने इमरान खान को आम इंतखाबात की तारीख दे दी। आम इंतखाबात अक्टूबर 2023 में होंगे। वज़ीर इत्तलात का इमरान खान के बयान पर रद्द अमल। मुल्क की इक़्तिसादी तरक्की के लिए तमाम फरीकों को मिलकर काम करना होगा। इत्तेहादी हुकूमत ने बरवक्त इक़दामात से मुल्क को दिवालिया होने से बचाया। आम आदमी को रिलीफ फराहम करना हुकूमत की तरजीह है। सरबराह JUI मौलाना फजलुर रहमान की मीडिया से गुफ्तगू। वज़ीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल की सदारत में इजलास। वज़ीर सेहत बलूचिस्तान के इजलास में शिरकत। वफाकी हुकूमत बलूचिस्तान की तरक्की के लिए भरपूर इक़दामात कर रही है। तमाम तरक्याती मंसूबों को तरजीही बुनियादों पर मुकम्मल किया जाएगा। PM यूथ इक़दामात के तहत बलूचिस्तान के नौजवानों के लिए भी खुसूसी इक़दामात किए जा रहे हैं। अफगान अवाम के लिए इंसानी बुनियादों पर 20 करोड़ रुपए के अद्वियात के 5 इमदादी ट्रक रवाना। पाकिस्तान ने हमेशा मुश्किल हालात में अफगानिस्तान की मदद की है। दोनों मुल्क पोलियो के खात्मे के लिए भी मिलकर काम कर रहे हैं। वफाकी वज़ीर सेहत अब्दुल कादिर पटेल। पंजाब में स्मोक में इजाफा। लाहौर हाई कोर्ट का धुआं छोड़ने वाले भट्टों और फैक्ट्रीज को मिसमार करने और मालिकान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने का हुक्म। कैमरा को स्मोक से मुतालिक आगाही मुहिम चलाने की हिदायत। पंजाब हुकूमत स्मोक पर काबू पाने के लिए संजीदा इकदामात नहीं कर रही। जस्टिस शाहिद करीम के रिमार्क्स। भारत ने मकबूजा जम्मू कश्मीर को रियासती अवाम के लिए जहन्नुम बना दिया है। भारत जालिमाना ताकत के जरिए कश्मीरियों के जज्बा हुर्रियत को कमजोर करने में नाकाम रहा है। कश्मीरी अपनी जिद्दोजहद आज़ादी को इसके मंतकी अंजाम तक जारी रखने के लिए पुरअज़्म है। आलमी बिरादरी तनाज़ कश्मीर के हल के लिए अपना किरदार अदा करे। हुर्रियत क़यादत। आज़ाद कश्मीर में बल्दियाती इंतखाबात का दूसरा मरहला। पुंछ डिवीजन के 4 अजला रावलाकोट, बाग, सदनोती और हवेली में कल वोट डाले जाएंगे। यूनियन काउंसिल्स, म्यूनिसिपल कॉरपोरेशंस, म्यूनिसिपल और टाउन कमेटी की कुल तादाद 787 नशिस्तों पर 3859 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल। नामवर सहाफ़ी, अदीब और ड्रामा निगार इमरान असलम इंतकाल कर गए। मरहूम पाकिस्तान की सहाफ़ती बिरादरी में नुमाया मकाम रखते थे। मीडिया की तरक्की के लिए उनकी खिदमात को हमेशा याद रखा जाएगा। वज़ीर आज़म और सदर मुमलिकत का इजहार अफसोस।
फिल्म और टीवी के नामवर अदाकार अफजाल अहमद इंतकाल कर गए। कई बरस से फालिज के मर्ज में मुब्तला थे। गुज़श्ता रोज ब्रेन हैमरेज के बायस उन्हें अस्पताल दाखिल कराया गया था, जहां वो जांबर ना हो सके। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब का नामवर अदाकार के इंतकाल पर इजहार अफसोस। सदर पुतिन जंग खत्म करने पर आमादा हों तो मुलाकात के लिए तैयार हूं। जंग खत्म करने का वाहिद रास्ता ये है कि रूस यूक्रेन से अपनी फौजें निकाल ले। अमन के रास्ते से इनकार यूक्रेन और रूस दोनों के लिए नुकसानदेह है। अमरीकी सदर जो बाइडन की फ्रांसीसी हम मनसब इमैनुअल मैक्रोन के हमरा न्यूज कॉन्फ्रेंस। रूस यूक्रेन के साथ मुज़ाकरात के लिए तैयार। सदर पुतिन ने मुलाकात और मुज़ाकरात का रास्ता कभी बंद नहीं किया। पुरअमन सिफारती रास्ता हमारी तरजीह है। इल्हाक शुदा इलाकों को रूस का हिस्सा तस्लीम करने से अमरीका का इनकार भी मुमकिना समझौते की राह में बड़ी रुकावट है। रूस के सदारती तर्जुमान का रद्द-ए-अमल। भारतीय दारुल हुकूमत नई दिल्ली में आलूदगी इंतहा को पहुंच गई। स्मोक की वजह से हद्दे निगाह इंतहाई कम। 2 करोड़ से जायद शहरियों को सांस लेने में दुश्वारी। लोग गले और सांस समेत मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला। हुकूमत की शहरियों से बिला जरूरत घरों से बाहर ना निकलने की अपील। अस्सलामुअलैकुम। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ पर खबरनामे में मैं हूं आपके साथ काशिफ रजा और मैं हूं नाज़िया कमल। हेडलाइंस आपने जानी, तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। सुने, मेरी सारी पैकिंग ऑलमोस्ट हो गई है। आपने टिकट्स तो बुक करवा दी थी ना? करवा दी थी ना? हाँ हाँ, कैसे कैसे भूल सकता हूँ मैं। करवा दी। अरे जीनी को बुलाते हैं। जीनी जी बॉस। जीनी मैं बिल्कुल भूल गया था। वो ऑनलाइन टिकट तो बुक करा दे यार। ये लें बॉस। है जीनी, थैंक्स। सुने, आज बिल की लास्ट डेट थी। जमा करवा दिया था ना? हाँ हाँ हाँ, बहुत जमा करा दिया था। जमा करा दिया। जीनी जीनी उठ जा यार। बिल जमा करवा दे यार, आज आखिरी डेट है। प्लीज। गिफ्ट लाना भूल गया। बॉस, हम नहीं भूले। हो, थैंक यू। हो। ये ले, आप इनका भी बिल करवाएं, मैं कुछ और देख कर आई। सर, कार्ड या कैश? जीनी। सॉरी सर। जीनी जीनी बॉस, अब आपको जीनी की असली पावर रिवील करने का वक्त आ गया है। बीओपी मास्टर कार्ड, क्रेडिट कार्ड, यानी जो कुछ तुम कर रहे थे वो इस कार्ड के ऊपर कर रहे थे। नए दौर के जीनी लोग हैं बॉस, अपग्रेडेड रहते हैं। बाय बीओपी मास्टर कार्ड, क्रेडिट कार्ड। पाकिस्तान का फर्स्ट वर्टिकल क्रेडिट कार्ड। डिस्काउंट ऑफर्स अप टू 50%, highest reward points, instant and seamless reward points redemption in Pakistan and across the globe। तो अब से नो जादू का चराग, only BOP मास्टरकार्ड क्रेडिट कार्ड। मजीद मालूमात के लिए BOP हेल्पलाइन 111-267-200 पर कॉल करें या हमारी वेबसाइट www.bop.com.pk विजिट करें। दी बैंक ऑफ पंजाब, रखे हर फर्द का ख्याल। बॉस, वेकेशन पर जा रहा हूँ कोकाफ हिल्स, छुट्टी चाहिए। हाँ जरूर जाओ। और एक सेकंड, ये कार्ड रख लो, बेगम के लिए कुछ ले लेना।
ब्रेक के बाद खबरनामे में खुश आमदीद। सबसे पहले आपको बताएं, सऊदी अरब ने पाकिस्तानी मईशत में SFD के जरिए ताउन के लिए स्टेट बैंक में $3 अरब डिपॉजिट की मुद्दत में तोसी कर दी है। मरकजी बैंक के मुताबिक सऊदी फंड बराए तरक्की ने डिपॉजिट की मुद्दत में तोसी खादम हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज की हिदायत की है। इकदाम सऊदी हुकूमत की तरफ से पाकिस्तान के साथ ताउन का तसलसल है। इस डिपॉजिट का मकसद बैंक में ज़र मुबादला के ज़खायर को बढ़ाना और कोविड की आलमी वबा के इक्तसादी असरात का मुकाबला करने में पाकिस्तान की मदद करना है। सऊदी डिपॉजिट ने बैरूनी शोबे के चैलेंजेस को पूरा करने और मुल्क की पायदार माशी तरक्की के हुसूल में भी मदद दी है। सऊदी फंड बराए तरक्की SFT और स्टेट बैंक के दरमियान $3 अरब के डिपॉजिट मुआहिदे पर नवंबर 2021 में दस्तखत हुए थे। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने सऊदी अरब की जानिब से $3 अरब वापसी के मियाद में तोसी का खैर मकदम करते हुए सऊदी क़यादत और हुकूमत का शुक्रिया अदा किया है। अपने पैगाम में वज़ीर आज़म ने कहा है कि सऊदी अरब ने एक बार फिर बड़े भाई का किरदार अदा करते हुए पाकिस्तान से अपनी बेमिसाल मोहब्बत का सबूत दिया। इस इक़दाम से पाकिस्तान की माशी सूरत हाल बेहतर बनाने में मदद मिलेगी। वज़ीर आज़म का कहना था कि हमारी अव्वलीन तरजीह कौमी एजेंडा है, जिसके लिए सियासी इस्तेहकाम और मिसाक मईशत वक्त की ज़रूरत है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने सऊदी अरब के वज़ीर आज़म और वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान का खुसूसी शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि उनकी पाकिस्तान से मोहब्बत की तहे दिल से कदर करते हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर शेख मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान को टेलीफोन करके 51वें कौमी दिन पर मुबारकबाद दी है। दोनों रहनुमाओं ने पाकिस्तान और मुत्तहिदा अरब अमारात के दरमियान बरादराना ताल्लुकात का इयादा करते हुए खुसूसी दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देने और उन्हें मतनुआ बनाने के अज़्म का इयादा किया है। वज़ीर आज़म ने मुत्तहिदा अरब अमारात के बानी सदर शेख ज़ैद बिन सुल्तान अल नाहियान को दोनों ममालिक के दरमियान करीबी और बरादराना ताल्लुकात की बुनियाद रखने पर ज़बरदस्त खिराज अक़ीदत पेश किया। शेख ज़ैद बिन सुल्तान अल नाहियान पाकिस्तान का बाकायदा दौरा करते थे और पाकिस्तान में समाजी शोबे में मुख्तलिफ फलाही मंसूबों की माली मुआवनत भी करते थे। शेख ज़ायद अस्पताल पाकिस्तान के लिए उनकी खिदमात की बेहतरीन मिसाल है। उनका नाम फलाही कामों के लिए हमेशा याद रखा जाएगा। वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान में सैलाब से होने वाली हालिया तबाही के बाद पाकिस्तान की भरपूर इमदाद पर मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर का शुक्रिया अदा किया। मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर ने वज़ीर आज़म का शुक्रिया अदा करते हुए पाकिस्तानी अवाम के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर को दौरे पाकिस्तान की दावत दी, जिसे उन्होंने कबूल कर लिया। और वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा है कि पाकिस्तान और चीन के बाहमी ताल्लुकात हर दौर में इंतहाई काबिल एतबार और मिसाली रहे हैं। वज़ीर आज़म ने इन ख्यालात का इजहार चाइना कंस्ट्रक्शन थर्ड इंजीनियरिंग ब्यूरो के वफ़द से गुफ्तगू में किया। उन्होंने अपने गुज़श्ता दौरे चीन के दौरान कंपनी के सदर से होने वाली मुलाकात का भी जिक्र किया। वज़ीर आज़म ने कंपनी के वाइस चेयरमैन तान गुफो की जानिब से पाकिस्तान में इंफ्रास्ट्रक्चर और तवानाई के मंसूबों में मज़ीद सरमायाकारी के अज़्म को सराहा। वज़ीर आज़म ने चाइना कंस्ट्रक्शन थर्ड इंजीनियरिंग ब्यूरो को पाकिस्तान में काबिल तजदीद खुसूसन शमसी तवानाई के मंसूबों में सरमायाकारी की दावत दी। उन्होंने सैलाब ज़दगान की मदद के लिए मुख्तलिफ अशिया अतिया करने पर कंपनी का शुक्रिया भी अदा किया। काबुल में पाकिस्तानी सिफारत खाने के हेड ऑफ मिशन पर हमले में सिक्योरिटी गार्ड इसरार मोहम्मद शदीद जख्मी हो गए। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक हमला काबुल में पाकिस्तान के हेड ऑफ मिशन उबैदुर्रहमान निजामानी पर किया गया, जिन्हें बचाते हुए पाकिस्तानी सिक्योरिटी गार्ड इसरार मोहम्मद शदीद जख्मी हो गए। पाकिस्तान ने हमले की शदीद मजम्मत करते हुए फौरी तहकीकात का मुतालबा किया है। तर्जमान का कहना है कि अफगान अबूरी हुकूमत वाक़े के जिम्मेदारान को गिरफ्तार करके कैफरे किरदार तक पहुंचाए और काबुल में पाकिस्तानी सिफारत खाने की सिक्योरिटी को यकीनी बनाया जाए। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने काबुल में पाकिस्तान के हेड ऑफ मिशन उबैद निज़ामानी पर कातिलाना हमले की शदीद मजम्मत करते हुए सिक्योरिटी गार्ड की बहादुरी को खराज तहसीन पेश किया है। अपने ट्वीट में वज़ीर आज़म ने कहा है कि सिक्योरिटी गार्ड की बहादुरी को सलाम पेश करता हूँ, जिसने गोली खाकर नासिमुल उमूर को बचाया। वज़ीर आज़म ने बहादुर जख्मी सिक्योरिटी गार्ड की जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ करते हुए फायरिंग के वाक़े की फौरी तहकीकात और जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया। वज़ीर आज़म ने एक और ट्वीट में कहा कि उनकी उबैद निज़ामानी से बात हुई है और ये सुनकर इत्मीनान हुआ कि वो महफूज हैं। वज़ीर आज़म ने उन्हें हुकूमत और अवाम की जानिब से यकजहती का पैगाम दिया और मुकम्मल मदद और ताउन की यकीन दहानी कराई। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने काबुल में पाकिस्तानी हेड ऑफ मिशन पर हमले की शदीद मजम्मत करते हुए कहा है कि दहशतगर्दी एक बड़ा खतरा है, जिसका मौसर मुकाबला करने के लिए मुश्तरका काविशों की ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि अल्लाह ताला का शुक्र है कि हेड ऑफ मिशन महफूज हैं। उन्होंने कहा कि सिफारती मिशन पर हमला बाइस तशवीश है। पाकिस्तान दहशतगर्दी की तमाम अक़साम और सूरतों की मजम्मत करता है और इसके खात्मे के लिए पुरअज़्म है।
وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے بھی کابل میں پاکستانی ہیڈ آف مشن پر قاتلانہ حملے کی مذمت کرتے ہوئے کہا ہے کہ ہمارے سفارتکاروں کا تحفظ اور حفاظت بنیادی اہمیت کے حامل ہیں۔ انہوں نے زخمی گارڈ کی بہادری کو سلام پیش کرتے ہوئے ان کی جلد صحتیابی کے لیے دعا کی۔ وزیر مملکت امور خارجہ ہنا ربانی کھر نے بھی کابل میں پاکستانی سفارت خانے کے ہیڈ آف مشن پر قاتلانہ حملے کی مذمت کی۔ انہوں نے قوم کی جانب سے زخمی گارڈ کا شکریہ ادا کیا۔ افغانستان میں پاکستان کے سفارت خانے پر حملے کے حوالے سے بات کرنے کے لیے دفتر خارجہ کی ترجمان ممتاز زہرا بلوچ نے ہمیں اس وقت ٹیلی فون لائن پر جوائن کیا ہے۔ ان سے اس حوالے سے مزید تفصیل بھی معلوم کر لیتے ہیں۔ ممتاز زہرا بلوچ صاحب، بہت شکریہ پاکستان ٹیلی ویژن نیوز کو وقت دینے کے لیے۔ فرمائے گا ممتاز زہرا صاحب، اس حملے کے حوالے سے تازہ ترین کیا تفصیلات ہیں؟ جی شکریہ۔ جو آج کا اٹیک ہوا جس میں ایک ہمارے سیکورٹی گارڈ زخمی ہوئے ہیں اور ہمارے جو ناظم الامور ہیں عبید الرحمان نظامانی صاحب، وہ الحمدللہ ان کی وہ بچ گئے۔ تو اس کے معاملے میں ہم صرف یہ آپ سے اس وقت بتا سکتے ہیں کہ جو پاکستان اور افغانستان کے آپس میں ڈسکشنز ہوئی ہیں، یہاں پر ہم نے فارن آفس میں ہمارے ایڈیشنل سیکریٹری نے بلایا ان کے ناظم العبور کو افغانستان کے، اور اس پر اپنے تحفظات کا اظہار کیا، اور ان سے ہم نے وہی درخواست کی کہ جلد سے جلد جو اس کے کلپریٹس ہیں ان کو اپریہینڈ کیا جائے اور ان کے خلاف کارروائی کی جائے، اور بہت جلدی پاکستانی جو ڈپلومیٹس ہیں اور پاکستانی وہاں پر ایمبیسی اور عملہ ہے ان کی حفاظت کو یقینی بنایا جائے۔ اچھا میم، یہ بھی بتائیے گا کہ کیا حملے کے بعد وہاں سے سفارتی عملے کو نکالا جا چکا ہے؟ اس کے لیے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں؟ اور یہ بھی فرمائیے گا کہ پاکستان اور افغان عبوری حکومت کے درمیان اس حملے کے بعد سے اب تک کیا کوئی رابطہ ہوا ہے؟ افغان حکومت نے کیا اقدامات کیے ہیں؟ دیکھیں جی، پہلی بات تو یہ ہے کہ کسی طرح کی اس میں صداقت نہیں ہے ان خبروں میں کہ ہم نے اپنا سفارت خانہ بند کر رہے ہیں یا وہاں سے سفارتی عملے کو بلایا جا رہا ہے۔ یہ ہم اس وقت ہم نے افغانی عبوری حکومت کے ساتھ بات چیت کی ہے، وہاں پر ہماری ایمبیسی کی، ایمبیسڈر کی اور ہمارے جو باقی ڈپلومیٹک مشنز ہیں ان کی سیکیورٹی ٹائٹ کر دی گئی ہے۔ ہم اس وقت ان ٹچ ہیں افغانی حکام کے ساتھ۔ جو افغان انٹرم گورنمنٹ کے فارن منسٹر ہیں متقی صاحب، انہوں نے ہمارے ناظم الامور صاحب سے بات بھی کی ہے، عبید نظامانی سے، اور ان کو یہ یقین دہانی کرائی ہے کہ جو اس کے پرپیٹریٹرز ہیں اس واقعے کے، ان کو فوری طور پر گرفتار کر کے جسٹس پرووائڈ کی جائے گی، اور ساتھ میں یہ بھی انہوں نے یقین دہانی کرائی ہے کہ سیکیورٹی آف آر کانسولیٹ اور ہمارے جو ڈپلومیٹس ہیں اس کو یقینی بنایا جائے گا۔ وہاں پر سیکیورٹی مزید سخت کر دی گئی ہے اور تحقیقات کا مطالبہ بھی کیا گیا ہے۔ بہت شکریہ۔ دفتر خارجہ کی ترجمان ممتاز زہرا بلوچ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھیں اور وہاں پر کیا صورتحال ہے ہمیں اپڈیٹ کر رہی تھیں، اور افغان سفیر کو بھی طلب کیا گیا ہے، اس حوالے سے انہوں نے ہمیں آگاہ کیا ہے۔ وہ بتا رہی تھیں کہ افغان سفیر کو بھی اس حوالے سے طلب کر لیا گیا ہے، کابل میں جو واقعہ ہوا ہے اس کے حوالے سے تحقیقات کا مطالبہ بھی کیا جا رہا ہے اور افغان حکومت کے ساتھ رابطے میں بھی ہیں۔ بالکل جی، خبر نامے میں آگے بڑھیں گے اور یہاں آپ کو بتائیں کہ کابینہ کی اقتصادی رابطہ کمیٹی نے 33,000 میٹرک ٹن یوریا کھاد درآمد کرنے کی منظوری دی ہے۔ کمیٹی کا اجلاس وزیر خزانہ سینیٹر محمد اسحاق ڈار کی زیر صدارت اسلام آباد میں ہوا۔ سب سے کم بولی دینے والے میسر سوئس سنگاپور اوورسیز پرائیویٹ لمیٹڈ $551 فی میٹرک ٹن کے حساب سے کھاد فراہم کرے گا۔ کمیٹی نے گروپ 20 ممالک کے قرضہ معطلی پروگرام کے تحت جاپان بینک برائے بین الاقوامی تعاون سے $2,61,50,000 کے قرضہ ری شیڈیولڈ کرنے کے معاہدے پر دستخط کی بھی منظوری دی۔ اجلاس میں وزارت امور خارجہ، وزارت توانائی اور وزارت ہاؤسنگ اینڈ ورکس کے لیے تکنیکی ضمنی گرانٹس اور ضمنی گرانٹس کی بھی منظوری دی گئی ہے۔ وفاقی وزیر خزانہ سینیٹر محمد اسحاق ڈار سے ڈائریکٹر جنرل ایئرپورٹ سیکیورٹی فورس میجر جنرل عدنان آصف جاشاد نے ملاقات کی۔ ڈائریکٹر جنرل اے ایس ایف نے سیکیورٹی کی فراہمی سمیت مختلف امور پر بریفنگ تھی۔ وزیر خزانہ نے ملک کے ہوائی اڈوں کو محفوظ بنانے میں اے ایس ایف کے کردار کو سراہا اور پاکستان کی بہتری اور ترقی کے لیے کوششیں بڑھانے پر زور دیا۔
انہوں نے متعلقہ حکام کو ASF کے بجٹ معاملات کو حل کرنے کی بھی ہدایت کی۔ وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے عمران خان کو آئندہ عام انتخابات کی تاریخ دے دی۔ عمران خان کی پیشکش پر رد عمل دیتے ہوئے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر وفاقی وزیر اطلاعات نے کہا کہ آئندہ انتخابات اکتوبر 2023 میں ہوں گے۔ جمعیت علماء اسلام کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ اتحادی حکومت نے بروقت اقدامات کر کے ملک کو دیوالیہ ہونے سے بچایا۔ کراچی میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ملکی اقتصادی ترقی کے لیے تمام فریقین کو مل کر کام کرنا ہوگا۔ رپورٹ کر رہے ہیں ذیشان احمد خان۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ ہمیں ملک کو ترقی کی راہ پر گامزن کرنا ہے، جبکہ اقتصادی ترقی کے لیے تمام فریقوں کو مل کر کام کرنا ہوگا۔ ملک دیوالیہ ہونے کے قریب تھا، اتحادی حکومت نے ملک کو گرے لسٹ سے نکالا۔ تو اب مزید بہتری کی طرف ہم نے آگے بڑھنا ہے۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ پاکستان کی جو بزنس کمیونٹی ہے اس کا بھرپور تعاون حاصل رہے اس حوالے سے، اور پاکستان کو اقتصادی لحاظ سے مضبوط کرنا یہ صرف سیاستدان کا فریضہ نہیں، حکمران کا فریضہ نہیں، بلکہ پاکستان کے ہر شہری کو اس میں شیئر کرنا چاہیے۔ ایک سوال پر مولانا فضل الرحمان کا کہنا تھا کہ مونس الہی کے بیان سے متعلق انہی سے سوال کیا جائے۔ چودھری شجاعت حسین نے اپنے ضمیر کے مطابق جرأتمندانہ فیصلہ کیا، جبکہ پورے خاندان کو ان کے فیصلے کی تقلید کرنی چاہیے۔ اس سے پہلے مولانا فضل الرحمان نے ممتاز صنعتکار SM منیر کے انتقال پر ان کے اہل خانہ سے تعزیت کی اور مرحوم کے ایصال ثواب کے لیے فاتحہ خوانی کی۔ ذیشان احمد خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ صدر ڈاکٹر عارف الوی نے کہا ہے کہ خصوصی افراد کو بااختیار بنانے کے لیے ضروری ہے کہ ان کی نقل و حرکت اور عوامی سہولیات تک رسائی کو بہتر بنایا جائے تاکہ انہیں معاشرے کا فعال شہری بنایا جا سکے۔ اسلام آباد میں اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے صدر مملکت نے کہا کہ افراد باہم منظوری کو تعلیم، ہنر اور ملازمتیں فراہم کر کے معاشرے میں شامل کیا جانا چاہیے۔ پاکستان میں 2 کروڑ 20 لاکھ افراد خصوصی افراد ہیں جنہیں قومی اثاثے میں بدلا جا سکتا ہے۔ صدر مملکت نے ملک میں تمام تعلیمی سہولیات کو خصوصی افراد کی ضروریات کے مطابق بنانے کی ضرورت پر زور دیتے ہوئے کہا کہ ماہ دسمبر کو خصوصی افراد کے مہینے کے طور پر منایا جانا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ تمام تعلیمی اور تربیتی اداروں کو خصوصی افراد کے لیے معاون ٹیکنالوجیز فراہم کرنے کے ساتھ موزوں ملازمتیں دینے کی بھی ضرورت ہے۔ اور ناظرین، وزیر اعظم کے معاون خصوصی عطا اللہ تارڑ نے کہا ہے کہ اسمبلیوں کی تحلیل روکنے کے لیے تحریک عدم اعتماد کا پیش ہو جانا ہی کافی ہے۔ انہوں نے کہا کہ آئین کی روح سے تحریک عدم اعتماد اور اعتماد کے ووٹ کے لیے کسی بھی وقت کہا جا سکتا ہے۔ مزید تفصیل جانیں گے محمد سفیان سے۔ لاہور میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعظم کے معاون خصوصی عطا اللہ تارڑ نے کہا کہ چودھری پرویز الہی اور ان کے صاحبزادے خود بھی پنجاب اسمبلی تحلیل کرنے کے حق میں نہیں۔ عطا تارڑ نے کہا کہ ہمارے پاس تمام آپشنز موجود ہیں، تاہم تحریک انصاف کی حکمت عملی دیکھ کر فیصلہ کریں گے۔ آئین اور قانون کی روح سے تحریک عدم اعتماد اور اعتماد کے ووٹ کا کبھی بھی کہا جا سکتا ہے۔ آئین اور قانون میں کوئی ایسی قدغن موجود نہیں کہ تحریک عدم اعتماد یا اعتماد کا ووٹ جو ہے وہ سیشن کے دوران نہیں لیا جا سکتا۔ یہ بہت بڑی مت ہے، اس کا کہیں پہ آئین اور قانون میں ذکر نہیں ہے۔ معاون خصوصی نے کہا کہ ہم نے بزدار کے خلاف پرویز الہی کے کہنے پر تحریک عدم اعتماد جمع کروائی۔ انہوں نے کہا کہ پنجاب میں ہونے والی کرپشن اور وزراء پر کی جانے والی نوازشوں سے عمران خان کا یہ بیان درست معلوم ہوتا ہے کہ پرویز الہی پنجاب کے سب سے بڑے ڈاکو ہیں۔ پنجاب کے اندر جو لوٹ مار ہے یہ پرویز الہی صاحب نہیں چاہتے کہ یہ ختم ہو۔ ان کے بہت سٹیکس ہیں۔ انہوں نے جو یہاں پہ کمیشن منتھلیاں لگائی ہوئی ہیں وہ کس لیے لگائی ہوئی ہیں؟ تو یہ ساری ڈرامے بازی ہے کہ وہاں پہ آ کے ایک اعلان کر دیں کہ جی ہم خان صاحب جان بھی آپ کے لیے حاضر ہے۔ میں نے پرویز الہی کو وزارت اعلیٰ کے لیے مرتے ہوئے دیکھا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہماری تیاری مکمل ہے، جیسے ہی کوئی اقدام سامنے آئے گا ہم اپنی حکمت عملی واضح کریں گے۔ محمد سفیان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ ناظرین، حکومت پاکستان نے افغان عوام کے لیے انسانی بنیادوں پر 20 کروڑ روپے کے ادویات کے 5 امدادی ٹرک افغانستان روانہ کیے ہیں۔ تفصیل جانیں گے وقار حیدر سے۔ پاکستان کی جانب سے افغانستان کو انسانی بنیادوں پر 20 کروڑ روپے کی ادویات فراہم کی جا رہی ہیں۔ 5 امدادی ٹرک روانہ، جبکہ آئندہ چند روز میں مزید 30 ٹرک روانہ کیے جائیں گے۔ وفاقی وزیر صحت عبدالقادر پٹیل نے کہا کہ پاکستان ہمیشہ مشکل حالات میں افغانستان کی مدد کرتا رہا ہے۔ 2.3 ارب روپے کی لاگت سے 3 ہسپتال بنائے گئے تھے۔ نشتر ہاسپٹل جلال آباد ہے، ایک جناح ہسپتال کابل میں
और लगारी अस्पताल ज़िला लूगर में। अच्छा, 1 अरब रुपए की जो है वो रनिंग कॉस्ट इन हॉस्पिटल्स की वो भी पाकिस्तान फराम कर रहा है, और 50 करोड़ रुपए अद्वियात के लिए मुख्तस किए गए, और उसमें 19 करोड़ रुपए की दवाएं परचेज़ की गई, और अफ़गानिस्तान के ज़लज़ले के दौरान 3 ट्रक रवाना किए गए। 5 ट्रक आज जा रहे हैं और 30 ट्रक जो है वो अगले हफ्ते इंशाल्लाह चले जाएंगे। अफगानिस्तान के वजीर सेहत डॉक्टर कलंदर इबाद ने कहा कि मुश्किल की हर घड़ी में पाकिस्तान ने अफगानिस्तान का साथ दिया है। ये वो पहले ट्रक्स हैं जो उन हॉस्पिटल्स को हम ये दवाई प्रोवाइड किए जाएंगे, तो इंशाल्लाह ये सिलसिला हमारा इस ताल्लुक़ का जारी रहेगा, क्योंकि पाकिस्तान हेल्थ सिस्टम में जिस तरह अफ़गान गवर्नमेंट को सपोर्ट कर रहा है कैपेसिटी बिल्डिंग में, और इसके साथ साथ इन हॉस्पिटल्स के बनाने में, और इसके साथ जो एक बहुत बड़ा पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के मिलकर जो हम एक स्ट्रेटजिक जॉइंट स्ट्रेटजी पे काम कर रहे हैं, वो है पोलियो एरिडिकेशन। पाकिस्तान और अफगानिस्तान पोलियो के खात्मे के लिए भी मिलकर काम कर रहे हैं। पोलियो के मुकम्मल खात्मे के लिए मरबूत हिकमत अमली दोनों मुल्कों की अव्वलीन तरजीह है। वकार हैदर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। पाकिस्तान ने भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्जा जम्मू कश्मीर में इंसानी हकूक़ की संगीन पामालियों और भारत में अक़लियतों के साथ रवा रखे जाने वाले गैर इंसानी सलूक पर गहरी तशवीश का इजहार किया है। मीडिया ब्रीफिंग देते हुए तर्जुमान दफ्तर खारजा मुमताज़ ज़ाहरा बलूच ने कहा कि अफगानिस्तान में अमन व इस्तेहकाम पाकिस्तान के मफाद में है। पाकिस्तान और तुर्किया ने तिजारती और इक़्तिसादी रवाबित बढ़ाने और स्ट्रेटेजिक डायलॉग और दिफाई ताउन को मजबूत बनाने पर इत्तफाक किया है। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने कहा है कि अक़वाम मुत्तहिदा की तरफ से तस्लीम शुदा हक़ खुद इरादियत का मुतालबा करने पर सफाक भारतीय फ़ौजियों ने मकबूजा जम्मू कश्मीर को जुल्म व बर्बरियत से जहन्नम बना दिया है। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक हुर्रियत तर्जुमान ने श्रीनगर से एक बयान में कहा कि भारतीय फ़ौजी कश्मीरियों को खौफ व दहशत का निशाना बनाने के लिए रोज़ाना की बुनियाद पर महासरे और तलाशी की पुरतशद्दुद कार्रवाइयाँ जारी रखे हुए हैं। भारतीय फौजी घरों में जबरदस्ती घुसकर खवातीन और बच्चों समेत मकीनों को हरासा करने समेत सामान की तोड़फोड़ भी करते हैं। उन्होंने वाज़ेह किया कि कश्मीरी अपनी जिद्दोजहद आज़ादी को इसके मंतकी अंजाम तक जारी रखने के लिए पुरअज़्म हैं। हुर्रियत रहनुमा एडवोकेट देवेंद्र सिंह बहल ने आलमी बिरादरी पर जोर दिया है कि वो कश्मीरी अवाम को भारतीय जुल्म व तशद्दुद से निजात दिलाने और जनूबी एशिया में पायदार अमन को यकीनी बनाने के लिए अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक तनाज़े कश्मीर के हल के लिए अहम किरदार अदा करे। काबिज इंतजामिया ने सीनियर हुर्रियत रहनुमा मीर वाइज उमर फारूक को मुसलसल घर में नजरबंद रखा और उन्हें एक बार फिर जामिया मस्जिद श्रीनगर में नमाज जुम्मा अदा करने की इजाज़त नहीं दी। मीर वाइज 5 अगस्त 2019 से मुसलसल घर में नजरबंद हैं, जब मोदी हुकूमत ने मकबूजा कश्मीर की खुसूसी हैसियत मनसूख कर दी थी। कुछ बात करेंगे आज़ाद कश्मीर की, जहां बल्दियाती इंतखाबात के दूसरे मरहले में पूंछ डिवीजन के 4 अजला में पोलिंग कल होगी। अदील अहमद खान की रिपोर्ट देखते हैं। पूंछ डिवीजन 4 अजला रावलाकोट, बाग, सदनोती और हवेली पर मुश्तमिल है। बल्दियाती इंतखाबात के लिए चारों अजला की यूनियन कौंसिल, म्यूनसिपल कॉरपोरेशन, म्यूनसिपल कमेटीज और टाउन कमेटीज की कुल 787 नशिस्तों पर 8 ख्वातीन समेत 3859 उम्मीदवार मद्दे मुकाबल हैं। इलेक्शन कमीशन की जानिब से इंतखाबी अमले की तैनाती और पोलिंग मटीरियल की तरसील का मरहला मुकम्मल हो चुका है। फिर पोलिंग मटीरियल की पोलिंग रिटर्निंग ऑफिसर के पास तरसील, ये सारे अमामल मुकम्मल हो चुका, बैलेट पेपर की प्रिंटिंग मुकम्मल होकर तो वो डिस्ट्रिक्ट के रिटर्निंग ऑफिसरान के पास पहुंच चुका है। तो इस हवाले से इलेक्शन कमीशन की तैयारी मुकम्मल है। 10,17,475 वोटर्स अपना हक रायदही इस्तेमाल करेंगे। डिवीजन के 4 अजला में पोलिंग के लिए 1,867 पोलिंग स्टेशन कायम किए गए हैं। बल्दियाती इंतखाबात के दौरान अमन अमान की फिजा बरकरार रखने के लिए सख्त हिफाजती इकदाम किए गए हैं। पूंछ डिवीजन में इंतखाबी रंग जम चुका है। हर तरफ जमाती परचमों, बैनर्स और पोस्टर्स की बहार है। गहमा गहमी का समा है और अवाम नास का जोशो खरोश दीदनी है। अदील अहमद खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, जिला बाग, आज़ाद कश्मीर। राज़ीन सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा है कि खुसूसी अफराद को बाख्तियार बनाने के लिए ज़रूरी है कि उनकी नकलो हरकत और अवामी सहूलियात तक रसाई को बेहतर बनाया जाए ताकि उन्हें माशरे का फ़ाल शहरी बनाया जा सके। इस्लामाबाद में इजलास की सदारत करते हुए सदर मुमलिकत ने कहा कि अफराद बहम माजूरी को तालीम, हुनर और मुलाजमतें फराहम करके मुआशरे में शामिल किया जाना चाहिए। और यहाँ आपको बताएं कि कौमी असम्बली का इजलास डेप्यूटी स्पीकर जाहिद अकरम दुरानी की ज़ेर सदारत पार्लियामेंट हाउस में हुआ। इजलास में पीटीआई दौरे हुकूमत के लिए गए कर्जों और इस पर वाजिबुल अदा सूद की शरह के हवाले से ऐवान को आगाह किया गया।
نقطۂ اعتراض پر پارلیمانی سیکرٹری شاہدہ اختر علی نے پی ٹی آئی کی جانب سے سوشل میڈیا پر مولانا فضل الرحمان کے خلاف منفی پروپیگنڈا کی شدید مذمت کی۔ توجہ دلا نوٹس پر حکومتی جواب میں وفاقی وزیر مرتضی جاوید عباسی نے بتایا کہ بلوچستان میں سول سروسز کی 63 سیٹیں خالی ہیں۔ اگر صوبے کے امیدواروں کے لیے سی ایس ایس امتحان میں عمر کی حد بڑھائی جاتی ہے تو یہ باقی صوبوں کے ساتھ امتیازی سلوک ہوگا۔ انہوں نے بتایا کہ بلوچستان کے امیدواروں کو عمر کی بالائی حد میں پہلے ہی 2 سال کی رعایت دی گئی ہے۔ مولانا عبد الاکبر چترالی کے نقطۂ اعتراض پر ڈپٹی اسپیکر نے رولنگ دیتے ہوئے چاروں صوبوں کی حکومت کو قرآن پاک کے درست ترجمے کی اشاعت کو یقینی بنانے کے لیے کارروائی کرنے کی ہدایت کی۔ انہوں نے علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی میں پڑھائی جانے والی کتاب پر پابندی عائد کرنے اور پبلشرز کے خلاف کارروائی کی رولنگ بھی دی۔ ایوان نے پاکستان نرسنگ کونسل ترمیمی بل 2022 منظوری کے لیے مشترکہ اجلاس میں بھیجنے کی تحریک کی منظوری دی۔ قومی اسمبلی کا اجلاس اب 12 دسمبر کی شام 5 بجے ہوگا۔ اور صدر ڈاکٹر عارف الوی کراچی میں معروف صنعت کار مرحوم ایس ایم منیر کی رہائش گاہ پر گئے اور ان کے اہل خانہ سے تعزیت کی۔ اس موقع پر صدر مملکت کا کہنا تھا کہ ملکی صنعتی ترقی میں ایس ایم منیر کی خدمات کو فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ صدر ڈاکٹر عارف الوی نے مرحوم ایس ایم منیر کی روح کے ایثار ثواب کے لیے فاتحہ خوانی کی۔ وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال نے کہا ہے کہ جدید ٹیکنالوجی کا حصول وقت کی اہم ضرورت ہے۔ ثوابی میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر نے کہا کہ ٹیکنالوجی میں ترقی کا سفر تیزی سے جاری ہے۔ ہمارے گزشتہ دور حکومت میں اعلیٰ تعلیم کے فروغ پر خصوصی توجہ دی گئی۔ احسن اقبال نے کہا کہ ہمارے سابقہ دور میں بجلی کی بدترین لوڈ شیڈنگ اور دہشت گردی پر قابو پایا گیا۔ مسلم لیگ نون نے گزشتہ دور میں 2000 کلومیٹر طویل موٹر ویز کا جال بچھایا، جبکہ سی پیک کی شکل میں چین سے 29 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری لائی۔ انہوں نے کہا کہ تیز تر معاشی ترقی کے لیے برآمدات کو 32 ارب سے 100 ارب ڈالر کی سطح پر لانا ہوگا۔ پاکستانی نوجوان صلاحیت میں کسی بھی ملک کے نوجوانوں سے کم نہیں ہیں۔ وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال نے کہا ہے کہ جدید ٹیکنالوجی کا حصول وقت کی اہم ضرورت ہے۔ وہ ثوابی میں تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ ٹیکنالوجی میں ترقی کا سفر تیزی سے جاری ہے۔ ہمارے گزشتہ دور حکومت میں اعلیٰ تعلیم کے فروغ پر خصوصی توجہ بھی دی جا رہی ہے۔ اور اسی حوالے سے آپ کو آگاہ کریں، وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال نے کہا ہے کہ پاکستان کو علم پر مبنی معیشت میں ڈھالنے کے لیے تعلیم کے نظام کو یکسر تبدیل کرنا ہوگا۔ اسلام آباد میں ٹیچر انسٹیٹیوٹ قائم کرنے کے حوالے سے اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے وزیر منصوبہ بندی نے کہا کہ تعلیمی نصاب میں تبدیلی کے ساتھ اساتذہ کی تربیت کے نظام کو ہم آہنگ کرنا بھی ضروری ہے۔ انہوں نے کہا کہ اساتذہ کرام طلباء طالبات کی تخلیقی صلاحیتوں کو اجاگر کرنے میں اپنا کردار ادا کریں۔ اور یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ اس مملکت پاکستان میں آپ آزاد ہیں اپنے مندروں کو جانے کے لیے، اپنی مساجد کو جانے کے لیے اور دیگر عبادت کے مقامات کو جانے کے لیے۔ آپ کسی بھی دین، مذہب، ذات یا عقیدے سے تعلق رکھتے ہوں، کار ریاست کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے متحدہ عرب امارات کے قومی دن کے موقع پر منعقدہ تقریب میں شرکت کی۔ وفاقی وزیر نے پاکستان کی حکومت اور عوام کی جانب سے متحدہ عرب امارات کی قیادت اور عوام کو قومی دن پر مبارکباد دی۔ انہوں نے سفیر کو خیر سگالی اور نیک تمناؤں کا پیغام دیا۔ مریم اورنگزیب نے کہا کہ دونوں ممالک کے درمیان برادرانہ تعلقات استوار ہیں جو مشترکہ ورثے اور کثیر الجہتی تعاون پر مبنی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ دونوں ممالک کے درمیان اقتصادی اور تجارتی تعلقات ہمارے دو طرفہ تعلقات کا اہم حصہ ہیں۔ اس موقع پر متحدہ عرب امارات کا قومی ترانہ اور روایتی رقص پیش کیا گیا۔ تقریب میں اراکین پارلیمنٹ، سیاسی رہنماؤں سمیت مختلف ملکوں کے سفارتکاروں نے بھی شرکت کی۔ متحدہ عرب امارات کے سفیر نے دونوں ملکوں کے درمیان برادرانہ تعلقات کی اہمیت کو اجاگر کیا۔ لاہور ہائی کورٹ نے دھواں چھوڑنے والے بھٹوں اور فیکٹریوں کو مسمار کرنے اور مالکان کے خلاف فوجداری مقدمات درج کرنے کا حکم دیا ہے۔
لاہور ہائی کورٹ کے جج جسٹس شاہد کریم نے اسموگ کے تدارک کے حوالے سے درخواستوں پر سماعت کرتے ہوئے کہا کہ پنجاب حکومت اسموگ پر قابو پانے میں سنجیدہ اقدامات نہیں کر رہی، جس کے باعث صورتحال بگڑتی جا رہی ہے۔ عدالت نے پیمرا کو اسموگ سے متعلق آگاہی مہم چلانے کی بھی ہدایت کی۔ کیس پر مزید سماعت آئندہ ہفتے تک ملتوی کر دی گئی ہے۔ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال نے کہا ہے کہ ججز کو ان کی نیت سے نہیں بلکہ ان کے فیصلوں سے جانچا جانا چاہیے۔ عمران خان کے خلاف توہین عدالت کیس کی سماعت کے دوران چیف جسٹس نے کہا کہ توہین عدالت کی کارروائی کے لیے اقدام کا ارادی طور پر ہونا ضروری ہے۔ وزارت داخلہ کے وکیل سلمان اسلم بٹ نے دلائل دیتے ہوئے موقف اختیار کیا کہ عمران خان اور تحریک انصاف نے ہمیشہ غلط بیانی کی ہے۔ 2014 میں بھی انہوں نے اپنی یقین دہانی کے برخلاف ڈی چوک میں دھرنا دیا۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان غلط بیانی کر رہے ہیں کہ وہ 25 مئی کے عدالتی احکامات سے لا علم تھے۔ عدالت نے معاملے کی سماعت 9 دسمبر تک ملتوی کر دی۔ ناظرین، 2008 میں شروع کیے گئے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا مقصد ملک میں کم وسائل کے حامل افراد کو معاشی تحفظ فراہم کرنا تھا۔ تنزانیہ بھی پروگرام سے متاثر ہو کر اپنے عوام کو مستفید کرنے کا خواہاں ہے۔ تفصیل بتا رہے ہیں شاہ رخ شفیع۔ ملک میں وسائل سے محروم افراد کے لیے پیپلز پارٹی کے گزشتہ دور حکومت میں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا آغاز کیا گیا، جس سے ملک میں معاشی ناہمواری کو کسی قدر کم کرنے میں مدد ملی۔ غربت کے خاتمے کے لیے شروع کیے گئے اس جامع پروگرام کو اب دیگر ممالک بھی اپنے ملک میں رائج کرنا چاہتے ہیں۔ اس حوالے سے تنزانیہ کی حکومت کی جانب سے تنزانیہ سوشل ایکشن فنڈ کا وفد پاکستان میں 5 روزہ دورے پر ہے۔ وفاقی وزیر اور چیئرپرسن BISP شازیہ مری نے وفد سے ملاقات کی اور انہیں پاکستان کے سوشل پروٹیکشن کے مختلف پروگراموں کے متعلق آگاہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان تنزانیہ کو سماجی تحفظ کے شعبہ میں ہر ممکن تعاون فراہم کرنا چاہتا ہے۔ چیئرپرسن نے کہا کہ عالمی بینک کی جانب سے دورے کا انعقاد پر تعاون خوش آئند ہے۔ پاکستان کے اندر جو سوشل پروٹیکشن کا پروگرام بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی شکل میں ہے، وہ نہ صرف پاکستان کے لیے ایک مثالی پروگرام ہے بلکہ اس خطے کے لیے مثالی پروگرام ہے۔ آج دوسرے ملک جو ہیں وہ ہم سے مثال لے رہے ہیں اور سیکھنے آ رہے ہیں۔ وفد کے ارکان نے BISP کے بہترین اور مؤثر ادائیگیوں کے نظام کی تعریف کی اور پاکستان کے نشوونما اور کفالت پروگراموں کو خاص طور پر سراہا۔ Having good systems here to support the poor people, having a dynamic system to support during the shocks and all this, we have seen much development and massive support to the poor people. This program, like that one which you are having here, is one of the programs that we have there in Tanzania, which has a specific purpose of helping the poor people. We have learned from this there is a big teamwork to have one data center. For that reason, we'll try to see how we can harmonize the infrastructure we have back home. تقریب کے اختتام پر شازیہ مری نے وفد کے ارکان کو اجرک اور سوینئرز پیش کیے۔ اس موقع پر وفد نے پاکستان کی مہمان نوازی کی تعریف کی اور چیئرپرسن کو سوینئر پیش کیے۔ تنزانیہ حکومت کا بے نظیر سپورٹ پروگرام سے سیکھ کر اپنے ملک میں رائج کرنا موجودہ حکومت اور BISP پروگرام پر اعتماد کا اظہار ہے۔ شاہ رخ شفیع، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ مواصلات کے وفاقی وزیر مولانا اسد محمود نے ملتان میں اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ موٹر وے پولیس نے عوامی خدمت اور پیشہ ورانہ کام کے ذریعے دنیا بھر میں پاکستان کا نام روشن کیا ہے۔ مولانا اسد محمود نے موٹر وے پولیس کی کارکردگی کو سراہتے ہوئے خصوصی الاؤنس دینے کی یقین دہانی کرائی۔ وفاقی وزیر نے اس موقع پر یوم تاسیس کا کیک بھی کاٹا۔ وزیر مملکت توانائی میر ہاشم نوتزئی نے کہا ہے کہ اتحادی حکومت بلوچستان کے احساس محرومی اور پسماندگی کو مد نظر رکھتے ہوئے ان کو مین سٹریم لائن میں لانے کے لیے عملی اقدامات کر رہی ہے۔ کوئٹہ چیمبر آف اسمال ٹریڈرز اینڈ اسمال انڈسٹری کے دورے کے موقع پر وزیر مملکت نے کہا کہ بلوچستان اپنے منفرد اور جغرافیائی اہمیت کے اعتبار سے معاشی ہب بننے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ کمانڈر 12 کو لیفٹیننٹ جنرل آصف غفور نے کہا ہے کہ صوبے میں امن و امان خراب کرنے کی کسی کو بھی اجازت نہیں دیں گے۔ دہشت گردی کے واقعات میں ملوث افراد کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ نیشنل سیکیورٹی ورکشاپ کے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے لیفٹیننٹ جنرل آصف غفور کا کہنا تھا کہ عوام کی سفری مشکلات کے خاتمے کے لیے FCC کی 50% چیک پوسٹیں پولیس کے حوالے کر دی ہیں۔ ناراض بلوچ رہنماؤں کو قومی دھارے میں شامل کرنے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ سینئر صحافی، ڈرامہ رائٹر اور ادیب عمران اسلم 70 برس کی عمر میں کراچی میں انتقال کر گئے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور صدر ڈاکٹر عارف الوی نے سینئر صحافی کے انتقال پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ میڈیا کی ترقی کے لیے ان کی خدمات کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ تفصیل حسن ناصر صدیقی سے۔ ادبی اور صحافتی میدان میں عمران اسلم کا نام کسی تعارف کا محتاج نہیں۔ 1980 میں روزنامہ دی اسٹار سے اپنے صحافتی کریئر کا آغاز کرنے والے عمران اسلم
अंग्रेजी रोजनामे द न्यूज़ के बानी मेंबरान में से थे, जबकि उन्होंने द न्यूज़ में बतौर चीफ न्यूज़ एडिटर और सीनियर एडिटर के तौर पर भी अपनी सलाहियतें मनवाईं। इमरान असलम जियो और जंग ग्रुप के सदर भी थे, जबकि वो जियो लॉन्च करने वाली टीम का हिस्सा थे। जियो न्यूज़, जियो एंटरटेनमेंट, जियो सुपर उनकी ही रहनुमाई में शुरू हुए। सहाफ़ी होने के अलावा इमरान असलम एक कामयाब ड्रामा निगार भी थे। उनके 60 से ज़ायद कामयाब ड्रामे स्टेज और टीवी की जीनत बने। पाकिस्तान टेलीविजन से नश्र होने वाले उनके मशहूर ड्रामों में खलीज, दस्तक और रोज़ी काबिल ज़िक्र हैं। वक्त कम है, मुकाबला बहुत ज़्यादा है, बीबी हमें एक्सपीरियंस्ड एक्ट्रेस चाहिए। चौथी किस्त तक हो जाऊंगी और अगर न हुई तो आप मुझे मरवा दीजिएगा सीरियल में। चांद जी, देखिए मैंने आपको कहा था मेरा नाम है मिस रोजी हारून। इमरान असलम ने ड्रामों के अलावा फिल्में भी लिखीं, जिसमें परे हट लव को शोहरत मिली। इमरान असलम 1952 में हिंदुस्तान के शहर मद्रास में पैदा हुए। बाद में उनका खानदान पाकिस्तान आ गया। इमरान असलम ने आला तालीम लंदन से हासिल की। अपने ताज़ियती बयान में वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने कहा कि मरहूम शानदार सहाफ़ती करियर के मालिक थे। उनकी सहाफ़ती खिदमात को हमेशा याद रखा जाएगा। वफाकी वज़ीर इत्तलात ने अल्लाह ताला से मरहूम की मग़फ़िरत और लवाहिक़ीन के लिए सब्र जमील की दुआ की। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी और साबिक़ सदर आसिफ अली ज़रदारी ने भी इमरान असलम के इंतकाल पर इज़हार अफसोस किया है। उन्होंने कहा कि इमरान असलम की सहाफ़ती और अदबी खिदमात को कभी फरामोश नहीं किया जाएगा। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह और गवर्नर सिंध कामरान खान टसूरी ने सीनियर सहाफ़ी इमरान असलम के इंतकाल पर गहरे दुख का इजहार करते हुए मरहूम के दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ की। हसन नासिर सिद्दीकी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। स्टेज, फिल्म और टेलीविजन के मारूफ अदाकार अफजाल अहमद लाहौर में इंतकाल कर गए। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने अफजाल अहमद के इंतकाल पर इजहार अफसोस करते हुए कहा कि उनके इंतकाल से फिल्म और ड्रामा इंडस्ट्री में पैदा होने वाला खला कभी पुर नहीं हो सकेगा। तफसील अस्का मकसूद से जानिए। ये क्या तिलिस्म है मिर्जा? पाकिस्तानी थिएटर और सिनेमा के एक मोतबर नाम अफजाल अहमद का ताल्लुक झंग के सैयद घराने से था। वो शोबिस के उन चंद सितारों में से थे जो इंतहाई पढ़े लिखे थे। उन्होंने एचिसन से तालीम हासिल की। अफजाल अहमद ने 60 की दहाई में अपने फनी कैरियर का रेडियो पाकिस्तान से आगाज किया। आंखों और बॉडी का जो इस्तेमाल अफजाल अहमद ने अदाकारी में किया वो बहुत ही कम देखने में आता है। मुकाल में उनकी जबान से पहले उनकी नजर से अदा होते थे और आवाज की घन गरज सोने पे सुहागा थी। फिल्म हो या टीवी या फिर थिएटर, अफजाल अहमद ने हर मीडियम को खूब निभाया। ये इम्कानात की दुनिया है गौराम, पर्दा गैब में तो बहुत कुछ पिन्हा है, इसीलिए जिंदगी में खौफ फूटता रहता। सारी जिंदगी उनसे एफिलिएशन रही, उनकी कमी हमेशा महसूस होती रहेगी। ऐसे लोग अपने काम के थ्रू तो हमेशा जिंदा रहते हैं, लेकिन उनके गुजर जाने का बहुत ज़्यादा अफसोस हुआ। तमासील उनका इश्क था, जहां उनकी बेहतरीन हदायतकारी भी देखने को मिली। ड्रामा जन्म जन्म की मैली चादर वो ड्रामा था जो शायकीन को संजीदा और बामकसद थिएटर की तरफ वापस लाया। अशफाक अहमद के ड्रामे उच्चे बुर्ज लाहौर दे में सिर्फ 18 बरस की उम्र में 50 साला बूढ़े का किरदार अदा करके उन्होंने सबको हैरान कर दिया। अफजाल अहमद ने अपने 35 साला कैरियर के दौरान उर्दू, पंजाबी और पश्तो फिल्मों में काम किया। उनकी मशहूर फिल्मों में शरीफ बदमाश, इंसान और गधा, वहशी जट, हथकड़ी, वहशी गुज्जर, कानून शिकन और चढ़दा सूरज शामिल हैं। उन्होंने अपनी बेहतरीन अदाकारी के जोहर के बायस 90 की दहाई में खूब शोहरत कमाई। अपनी इंतहाई हसास तबीयत और घरेलू नाइत्तफाकियों के बायस लोगों के दिलों पर राज करने वाला अफजाल अहमद बहुत जल्द बीमारी के हाथों शिकस्त खा गया। जिन लोगों ने अफजाल अहमद की अदाकारी देखी है वो आज भी उनके सहर में मुब्तला हैं। अस्का मकसूद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। इस्लामी ताउन तंजीम के 15 रुकन ममालिक के नुमाइंदों ने साइंस और टेक्नोलॉजी के शोबे में बाहमी ताउन के लिए OIC 15 के नाम से नए फारम के क़याम की तजवीज़ की तौसीक की है। तफसील बता रही हैं मरियम मलिक। साइंस और टेक्नोलॉजी के शोबे में तरक्की और बाहमी ताउन वक्त की अहम ज़रूरत है, जिसे महसूस करते हुए इस्लामी ममालिक ने भी नए फोरम के क़याम की तजवीज़ पर इत्तफाक कर लिया। कॉमस्टैक इस्लामाबाद में 15 तरक्की याफ्ता इस्लामी ममालिक के इजलास में OIC 15 के नाम से वजारती सतह पर इस डायलॉग फोरम के क़याम का फैसला किया गया। 2 रोज़ा इजलास में OIC जनरल सेक्रेटेरिएट कॉमस्टैक,
ईरान, कतर, पाकिस्तान, मलेशिया, इंडोनेशिया, कागिस्तान, नाइजीरिया और मराकश, तुर्की, मिस्र, सऊदी अरब, उर्दन, आज़रबाईजान, कैमरून और मुत्तहिदा अरब अमारात के नुमाइंदगान ने शिरकत की। असिस्टेंट सेक्रेटरी जनरल OIC बराए साइंस और टेक्नोलॉजी ने इजलास के नताइज को साइंसी तरक्की और ताउन के लिए इंतहाई अहम कदम करार दिया, तो कोऑर्डिनेटर जनरल कॉमस्टैक प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद इकबाल चौधरी ने तमाम तजावीज़ पर अमली इक़दामात के अज़्म का इजहार किया। First foundation meeting of senior officials of 15 OIC member states, and the objective is to plan for a ministerial meeting which is going to be held next year in Kazakhstan. And the objective is to strategize and identify projects which can help other Muslim states in solving some of the most important problems. We are trying to put all the points together so that's approved by the higher authority in the next meeting that is coming. I'm glad to say that according to agreements we are going to expand our collaboration. This is a good opportunity for the OICs to work together in trying to promote science, technology and innovations in resolving the challenges that we are facing in the global world today. काज़ाख्स्तान की हुकूमत के नुमाइंदे ने ऐलान किया कि OIC 15 डायलॉग प्लेटफॉर्म का पहला वजारती इजलास 2023 में आस्ताने जमहूरिया काज़ाख्स्तान में मुनक्किद करेगा। मरियम मलिक, PTV न्यूज़, इस्लामाबाद। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कासिम अली। नाज़रीन, आपको बताएं कि महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। ताहम इस दौरान गिलगित बल्तिस्तान और बालाई खैबर पख्तूनख्वा में मतला जुज़वी अब्र आलूद रहने के अलावा बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी मुतवक्के है, जबकि पंजाब के मैदानी इलाकों में धुंध पड़ने की तवक्को है। रिकॉर्ड किए गए कम से कम दर्जा हरारत की तफसील कुछ यूँ रही। लैम -5, ज़ियारत, स्कर्दू और गोपस में -4 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया।